वेलकम बैक व्यूअर्स। डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे सीनियर कलीग हैं। बड़ा सीखा है हमने उनसे, और जब बात आती है क्राइम की और क्राइम के ऊपर रिपोर्टिंग की तो यकीनन फ़हीम सिद्दीकी की बड़ा नाम है, बड़ी इज़्ज़त है। फ़हीम साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए, जज़ाकल्लाह खैर। फ़हीम भाई ये बताइए, ये जो मुस्तफ़ा आमिर मर्डर केस है, इसके ऊपर मैंने भी बड़ी रिसर्च की है, आपने भी की होगी। आपकी नज़र में क्या वजह है? क्योंकि मेरी जब बहुत सारे पुलिस वालों से बात हुई तो मालूम पड़ा, उन्होंने इशारतन बताया मुझे कि जो मनशियात का केस है ये तो 3-4 महीनों में रफा दफा हो जाएगा, मर्डर के केस के अंदर अरमगान फंसेगा। मैं हैरान इस बात पे हूँ फ़हीम भाई कि ड्रग्स का कार्टेल इतना बड़ा बस्ट होता है, ANF की आंखें नहीं खुलती हैं, एक्साइज की आंखें नहीं खुलती हैं, पुलिस वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, जबकि ANF के पास पूरा रिकॉर्ड होना चाहिए था अरमगान का, उसके बाप का। सैडली मैं तो आपको बताऊं फ़हीम भाई, आई एम दी ओनली जर्नलिस्ट इन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो मीडिया पे आके सारी डिटेल्स बता रहा है कि अरमगान कुरैशी का बाप क्या करता था, और फिर उसका बाप मुझे टीवी पर आके मुख्तलिफ इंटरव्यू में धमकियां भी देना शुरू हो जाता है। मैंने आज पुलिस को भी दरख्वास्त दी है FIR के लिए। बताने का मकसद ये है कि सर मनशियात फरोशों को जो सरपरस्ती हासिल है, फ़हीम साहब आपने मुझसे ज़्यादा इनके ऊपर रिपोर्टिंग की है, आप थोड़ी रोशनी डालिए। क्यों सिस्टम इनके सामने फेल हो जाता है? क्यों ऐसे कार्टेल्स बेनकाब नहीं होते हैं? क्यों मीडिया पर भी इनकी डिटेल्स खुलकर सामने नहीं आती है? कामरान असगर कुरैशी का तो क्रिमिनल रिकॉर्ड भी सामने नहीं आ रहा, जो आई एम श्योर मौजूद था और मिटा दिया गया। फ़हीम सिद्दीकी साहब देखिए तलहा, आपने जो सवालात किए ना उनका जवाब आपके सवालात में ही मौजूद है। क्यों? इसलिए कि जो जिन लोगों ने जो है इस सिस्टम को ख़त्म करना है वो खुद इस सिस्टम का हिस्सा है, इस माफिया का हिस्सा है। किस किस तरह हिस्सा है वो ज़ाहिर माफियाज जो हैं इस सिस्टम में अगर उन्हें सरवाइव करना है तो वो इस सिस्टम के बगैर नहीं चल पाते। तो वो कैश पैसा देते हैं, रिश्वत देते हैं, वो नशा देते हैं, जितने नशे उनके पास मंशियात जितनी किस्म की मौजूद है वो सप्लाई करते हैं इन्हें, और जो दीगर सप्लाई मुमकिन है वो करते हैं इस सिस्टम को। आप इस बात को तस्लीम कर लीजिए, और आपके लिए सबसे बड़ी निशानी ये है कि जब अदालत में एक ऑर्डर तैयार होता है और उसमें बज़ाहिर ये होता है कि जनाब इस शख्स को पुलिस रिमांड देना है, और वो जो है पुलिस रिमांड जो है वो वाइटो लगा के जेल कस्टडी कर दिया जाता है, पुलिस रिमांड की जगह जेल रिमांड में तब्दील कर दिया जाता है, तो फिर सिस्टम को सलाम करें भाई। इस मुल्क में ये है सिस्टम इस मुल्क का। आप ANF को रो रहे हैं, आप कस्टम को रो रहे हैं। इस मुल्क में हमेशा से यही हाल है। अमेरिका आपसे कह कर थक गया एक वक्त में कि खुदा के लिए आप जो है अपने मुल्क से मंशियात की जो बैरून मुल्क स्मगलिंग है वो रोकिए। आप नहीं रोक पाए, और जब आपने रोकने की कोशिश की तो चूंकि आप कॉरिडोर थे, अफगानिस्तान में नशा तैयार होता था, मंशियात तैयार होती थी, हीरोइन तैयार होती थी, सारे नशे तैयार होते थे। जब वो यहाँ से जाते थे आप कॉरिडोर थे, आप यहाँ मुतासिर होते चले गए, और आज ये हाल है कि आपके यहाँ पार्टीज में नशा एक ऐसा लाजमी जुज है कि जिसके बगैर जो है वो पार्टी मुकम्मल नहीं होती। अब किसी ने तो उस पार्टी में सप्लाई देनी है ना तला। जी हाँ, और पार्टी भी होनी है, जैसे लोग पार्टी भी कैंसिल नहीं होगी, वो अरमगान जैसे लोग ही करते हैं। और मैं हैरान होता हूँ, अफसोस का मुझे होता है, दुख होता है कि जब मैं ये देखता हूँ कि बास पार्टीज जब उनके ऊपर खुदा ना खास्ता किसी सरफरे की जानिब से कोई रेड हो जाए तो पता चलता है कि जनाब इस पार्टी का तो बाकायदा तौर पर NOC जारी किया गया था डिप्टी कमिश्नर की जानिब से। क्या बात है? तो ये तो सिस्टम है ना भाई। अब क्यों आप रो रहे हैं? आपने कभी इस सिस्टम के खिलाफ आवाज नहीं उठाई? आपने इतनी जिंदगी सहाफत को दी। हमेशा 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 भाई। इस हद तक के मेरे प्रोग्राम्स के ऊपर सिंध असेंबली तक में बात हो गई। लेकिन जनाबे वाला, जब सिस्टम के लोग इस हद तक मजबूत हों कि वो फैसले करने की पावर रखते हों, तो फिर सिचुएशन यही रहती है कि मंशियात के कार्टेल इसी तरह से चलते रहते हैं। आप क्या समझते हैं ये कामरान कुरैशी है, ये जो अरमगान है, ये मैं इवन ये जो मकतूल है, ये लोग ये कोई सिर्फ पाकिस्तान की हद तक काम करते हैं? ये इंटरनेशनल रैकेट का हिस्सा है। और मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूँ कि ये गेम सिर्फ और सिर्फ इस बात का नहीं है कि जनाब अरमगान ने एक और नौजवान आमिर मुस्तफा की जान ले ली। बात सिर्फ ये नहीं है, ये खुलेगी और ना भी खुले। मैं तो खैर तो कहता हूँ कि हो सकता है ना भी खुले, बावजूद ना खुले, लेकिन ये बात लिख लीजिए कि ये इंटरनेशनल गैंग्स की एक लड़ाई है। उसके नतीजे में एक कत्ल हो गया। मेरे मुंह में खाक, मुझे मजीद सूरत हाल भी खराब होती नजर आ रही है।
کسی کو سزا ملتی بھی نظر آ رہی ہے؟ کوئی کیفر کردار تک پہنچے گا فہیم بھائی، یا پھر نہیں سیم اولڈ؟ اب کچھ ڈفرنٹ، مجھے یہ میرے ذرائع فہیم بھائی تصدیق کر رہے ہیں کہ پاکستان کے کچھ طاقتور حلقوں نے اجازت دی ہے کہ آپ کارروائی کریں، ان کے اوپر ایکشن لیں، تب جا کے یہ ایکشن ہوا ہے، ورنہ یہ بھی نہیں ہوتا۔ دیکھیں اس کی بھی ایک بڑی وجہ ہے، ٹھیک ہے، اور میں آپ کو اشارتاً وہ بات سمجھا دیتا ہوں، آپ کے ناظرین کو بھی سمجھا دیتا ہوں۔ آپ کو کچھ عرصے سے سندھ میں خاص طور پہ منشیات کے خلاف کاروائیاں ہوتی نظر آ رہی ہوں گی۔ سندھ اسمبلی سے ایک بل بھی منظور ہوتا ہے جس کے تحت جو ہے وہ تعلیمی اداروں میں جو نشہ استعمال کرنے والے طالب علم ہیں ان کے انٹرویوز بھی پولیس کر سکے گی، کسٹڈی میں لے سکے گی، سب کر سکے گی، پورا ایک جو ہے نا میکنزم بنا ہے۔ اس میکنزم کے بننے کی بڑی وجہ جو ہے یہ ہے کہ ایک ہائی کلاس جو فیملی ہے ہماری سوسائٹی کی، پاکستان کی، اس کے کچھ بچے جو ہیں وہ نشے کی ایک ایسی لت میں پڑے ہیں کہ جس کے بعد کچھ لوگوں کی آنکھیں کھلی ہیں، اور انہوں نے جو ہے اس دفعہ بھی، جو میں نے سندھ اسمبلی میں بل کا حوالہ دیا، اور اس دفعہ بھی ان کی طرف سے آرڈرز آئے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ سخت ایکشن لیا جائے۔ لیکن جناب جس قوم کو یا جس قوم کے ایک بڑے حصے کو آپ نے مختلف قسم کے نشوں کی لت میں مبتلا کر رکھا ہو، وہاں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ چند دنوں کی کارروائیاں اسے ختم کر دیں گی؟ نیور۔ دیکھیں جب جھاگ بیٹھے گا نا تو اس کے بعد پھر یہی سب کچھ ہوتا ہوا نظر آئے گا آپ کو۔ تو یہ تو یہ تو آپ بھول جائیں کہ اس ملک میں جو ہے نا وہ کسی کو سزا ملے گی یا کچھ ہوگا۔ اگر سزا مل بھی جائے گی ایک لمحے کے لیے، میں کہتا ہوں کہ جی جناب محکمہ داخلہ کے ماتحت عدالتوں سے سزا ہو بھی جائے گی کسی سٹیج پہ، تو جناب اعلیٰ عدالتوں سے وہی ملزمان آپ کو بری ہوتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ میرے منہ میں خاک، میں بہت نیگیٹو پکچر آپ کے سامنے پلے کر رہا ہوں، لیکن جناب سچویشن ہی یہی ہے اس ملک کی۔ مجھے کہنے دیجئے پلیز، کس بات کا این ایف ہے اس ملک میں، کس بات کا کسٹم ہے اس ملک میں، کس بات کی ایکسائز ہے اس ملک میں؟ انہوں نے یہ سب کچھ کرنا ہوتا ہے نا، روکنا ہوتا ہے۔ آپ منشیات کے عالمی کوریڈور کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ہاں اس کے بعد بھی جو ہے وہ نشے کے عادی افراد کی تعداد میں ہر سال اضافہ ہوتا ہے۔ یہ پاکستان کی رپورٹس نہیں کہتی، یہ انٹرنیشنل رپورٹس ہیں کہ پاکستان میں ہر سال نشے کے عادی افراد کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو کیوں ہو رہا ہے؟ اور فہیم بھائی اس کی کیا وجہ ہے کہ جب ایک صحافی ایک منشیات فروش کو میڈیا پہ آ کر بے نقاب کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کامران قریشی کو جانتا ہوں، میں 25 سال پہلے میں نے بھی جوانی میں کچھ غلطیاں کی تھی، ہاں میں نے دیکھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے گواہی دی کہ میں چشم دید گواہ ہوں، 10 سال تک میں نے اس شخص کو منشیات بیچتے ہوئے دیکھا، اور پھر وہی شخص بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ مختلف چینلز پہ بیٹھ کے اس صحافی کا یعنی میرا نام لے کر مجھے دھمکی لگاتا ہے۔ مجبوراً مجھے آج پولیس میں بھی درخواست دینی پڑی کہ ان کے خلاف کارروائی کریں، کیونکہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ ہماری سوسائٹی میں یہ منشیات فروش اتنے دلیر کب سے ہو گئے فہیم بھائی؟ چلا آپ تو ایک صحافی ہیں نا، سوسائٹی کا ایک ایسا طبقہ ہے کہ جس کے اوپر جب چاہتا ہے جو چاہتا ہے وہ لاٹھی اٹھا لیتا ہے، کبھی اٹھا کے بند کر دیتا ہے، کبھی اٹھا کے غائب کر دیتا ہے۔ کامران قریشی نے جو اپنی پہلی ٹاک کی اس کے بعد بھی مختلف شوز میں، وہ تو آئی جی سندھ کا نام لے رہا ہے، وہ تو ڈی آئی جی سی آئی اے کا نام لے رہا ہے۔ آپ اس سے کیا بعید رکھتے ہیں؟ دیکھیں جن لوگوں کی اس حد تک بیک ہو نا کہ وہ اس لیول کے افراد کے نام لے سکتے ہوں اور وہ بھی میڈیا میں آ کر نام لے سکتے ہوں، تو وہ آپ کا اور میرا نام بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میں تو یہ کہوں گا کہ آپ نے بہت اچھا اقدام کیا ہے، اور میں آپ کے چینل کے توسط سے، آپ کے اس پروگرام کے توسط سے آئی جی سندھ غلام نبی محمد صاحب سے بھی کہوں گا کہ آپ کا بھی نام لیا گیا ہے۔ اب اس جو طلحہ نے درخواست دی ہے اس کے اوپر ہی کوئی ایکشن لے لیں، کوئی ایف آئی آر اب کر لیں، اور جو پرانی ایف آئی آر جو پرانے سے کرمنل ریکارڈ ہیں وہ بھی لے کر آئے سامنے۔ وہ کیوں نہیں نکل رہے فہیم بھائی؟ وہ کیوں نہیں نکل رہے بھائی؟ نہیں نکلیں گے نا، کیوں خوش فہم ہے طلحہ اب اتنے کہ نہیں نکلیں گے؟ سسٹم ہے اس ملک میں، مان لیجئے، اور ایک سسٹم اس کو مت سمجھیے جس سسٹم کے کچھ عرصے سے باز گشت ہے کہ وہ صرف زمینوں کے معاملات میں رہتا ہے، ہر جگہ سسٹم ہے، یوں کہہ لیجئے کہ مافیاز ہیں ہر جگہ، تو یہ بھی ایک مافیا ہے۔ یہ مافیا نہ آپ کو کامیاب ہونے دے گی، اور کیونکہ اگر آپ کامیاب ہو گئے، کیونکہ آپ آواز اٹھا رہے ہیں میڈیا میں بیٹھ کے، اگر آپ کامیاب ہو گئے تو ظاہر ہے ان کے اوپر ضرب پڑے گی، وہ آپ کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ